अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आल मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आल इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आल मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आल इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। लातदाद रुदोसलाम बेशुमार रुदोसलाम मेरे और आपके प्यारे तसोने तमन्नों आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपकी आल पर और आपके असहाब पर। जी अजीज़ दोस्तों, ये मनाजर हैं नथिया गली के, अभी लेटेस्ट 1 मिनट पहले के, और ये अब से 5 से 10 मिनट पहले के, आधा घंटा पहले के मनाजर हैं। यानी कि कुल मिला के ये आज की अब तक की ताज़ा तरीन अपडेट है जो कि सरदार इफ्तिखार साहब ने हमें नथिया गली से बनाकर भेजी है। सर बहुत शुक्रिया, आप ताज़ा तरीन अपडेट्स हमारे साथ शेयर करते रहते हैं कि नथिया गली में आज सारा दिन मौसम बड़ा ज़बरदस्त रहा, अब्र आलूद रहा, लेकिन उसके साथ साथ बादलों की आंख मचोली और बारिश भी वक्फे वक्फे के साथ हो रही है। ये अपडेट्स आज 23 जुलाई की हैं और ये लाइव इसलिए मैं कहता हूँ कि ये आपसे कुछ देर पहले की हैं। यानी कि ये लाइव यूँ हो सकती हैं कि मसलन कि वहाँ से मेरे तक पहुँचना और मेरे से आप तक पहुँचने में जो वक्त दरकार है वही वक्त है। बाकी ये लेटेस्ट अपडेट्स हैं जो कि आज की हम आपके साथ साझा रखे हैं। आज हम आपको बताएंगे कि मौसम की सूरत हाल क्या है, रश की सूरत हाल क्या है, और आइंदा आने वाले हफ्ते में जो सा मौसम कैसा रहेगा, और मौसम के साथ साथ टेम्परेचर कैसा रहेगा। असल चीज़ टेम्परेचर की, गुज़श्ता रोज़ मेरे कुछ जो सब्सक्राइबर थे वो 4 से 5 दिन के लिए इन इलाकों में आए थे, लेकिन मरी 1 दिन रहने के बाद वापस चले गए, क्योंकि मरी में भी अच्छी खासी गर्मी देखने को मिल रही थी मरी के अंदर। लेकिन गुज़श्ता रात से ही मौसम तब्दील हुआ, मरी के अंदर भी बारिश हुई, नथिया गली के अंदर से ही बारिश का सिलसिला शुरू हो गया और एक दफ़ा फिर मौसम बड़ा ही खुशगवार और ठंडा हो चुका है। तो ये इसके ऊपर बात करेंगे, लेकिन इससे पहले जिन दोस्तों ने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, बराए मेहरबानी हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और घंटी का बटन दबाकर ऑल नोटिफिकेशन का बटन भी ऑन कर लें, ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का मैसेज आपको मौसूल होता रहे और फिर आप इन्हीं वीडियोज़ की रोशनी में भी अपना टूर प्लान करें। दोस्तों बात यह है कि इस वक्त आप नथिया गली बाज़ार के मनाज़र देख रहे हैं, कि इसमें आप देख सकते हैं कि कितनी ज़्यादा गाड़ियाँ खड़ी हैं। ये जहन में रखिएगा कि आज वीकेंड नहीं है बल्कि मंगल का दिन है, और ज़्यादातर इस तरह का रश हमें आज से पहले तो फिर जुम्मा हफ्ता इतवार देखने को मिलता है, जब मलिका इलाके यानी कि पिंडी इस्लामाबाद से नौकरी पेशा तबके वाले लोग जिनको छुट्टी होती है जुम्मे या इतवार को, तो फिर वो इन इलाकों का रुख इख्तियार करते हैं। लेकिन आज जो सूरत हाल अभी हमें सरदार इफ्तिखार साहब ने नथिया गली के बाज़ार से दिखाई है, उसमें तो हमें कुछ ऐसा लग रहा है कि जैसे रश है कि ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रहा। तो रश अभी तक कंटिन्यू है, इसी तरह चल रहा है। इसी तरह अगर इसी रश की देखते हुए, इस रश की कैफियत को देखते हुए अगर आप फिर असेस करें, तो होटलों के कमरों का रेट बिल्कुल भी नहीं गिर रहा होगा और सेम टू सेम होगा, क्योंकि फिर आजकल तो तमीज़ ही ख़त्म हो गई है वीकेंड की और वीकेंड के बगैर की। तो लिहाजा इसमें कमरे का किराया जो है वो फिर 10,000 से नीचे तक का शायद मुश्किल ही हो। लेकिन कुछ होटल ऐसे हैं जो कि नॉर्मल दिनों में 5-6 हज़ार 7,000 तक दे देते हैं, लेकिन अमूमी तौर पर जो रेट है स्पेशली नथिया गली के अंदर दीगर इलाकों से जैसे मरी, खैरा गली, कुजा गली वगैरह से, डूंगा गली से कदरे ज़्यादा किराए होते हैं। यानी कि उसकी जो स्ट्रेंथ है वो ज़्यादा होती है। मतलब कम से कम रूम भी यहाँ पर 15 से शुरू होता है और 15-20 हज़ार रुपये ऐसे मांग रहे होते हैं कमरे का, जैसे छोले का वाडा हुए, ऐसे ही है ना जी। तो ये है कि किराए यहाँ पर ज़्यादा है, इसमें कोई दूसरी राय नहीं है। लेकिन रूम जो से है वो लेने के लिए जी वक्त, बेहतरीन वक्त जो है वो आपके लिए यही होता है कि आप 2 बजे चेक इन शुरू होती है, 12 बजे चेकआउट लोग होते हैं सफाई से करके, तो फिर आप उस वक्त अगर आप होटल की बुकिंग कराएं तो आपको मुनासिब रेट पर मिल सकती है। कल इंशाल्लाह मेरा टूर है नारायण की तरफ, और वापसी पर मेरा इंशाल्लाह प्रोग्राम है कि मैं वापस आते हुए यहाँ का रुख इख्तियार करूँ नथिया गली का। तो फिर मेरी कोशिश हो कि नथिया गली के बाज़ार के जितने होटल्स हैं उनकी इन्फॉर्मेशन और उनके किराए, और इसी तरह नथिया गली ऊपर चार साइड पर जितनी भी रहायशें हैं उनका कोशिश करूँगा कि विज़िट करूँ, और उनमें से आपके लिए कुछ ऐसी वीडियो निकालूँगा जो लोग आप इतने ज़्यादा कॉल करके पूछते हैं कि सर नथिया गली में रूम, तो उसको रूम का कोई हल निकालने की मैं पूरी कोशिश करूँगा।
ہوگا کہ مناسب ریٹ پر کہیں کس جگہ پہ ہمیں کمرے مل سکتے ہیں. تو اس حوالے سے بھی یہ میرا ٹور اللہ کرے کہ واپسی پر مجھے اتنا وقت ملے کہ میں آؤں اور پھر یہاں پر اگر مجھے ایک رات قیام بھی کرنا پڑا تو میں رہ کر دیگر ساری معلومات لے کر پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گا. اور آپ کو پھر اس حوالے سے آسانی ہوگی کہ نتھیا گلی کے حوالے سے مجھے پتہ ہے کہ جو لوگ آتے ہیں ان کے لیے پریشانی کا سامان یہی ہوتا ہے کہ وہ ذہن میں 5 سے 8 ہزار 10 ہزار کا ریٹ لے کے آتے ہیں، بجٹ لے کے آتے ہیں، لیکن یہاں پر جب 15-20 ہزار اس رینج میں ہو تو پھر ان کو مایوسی ہوتی ہے. لہٰذا کوشش یہی ہوگی کہ کوئی ایسی سیٹنگ بنائی جائے کہ جس سے آپ کو یعنی کہ آپ کا ٹور بھی ہو جائے اور آپ کے بجٹ پر بھی بھاری پن نہ محسوس ہو. ہم نے ایک آگے نتھیا گلی سے نیچے جاتے ہوئے نملی میرا کی جانب جو راستہ جاتا ہے وہاں کئی ویڈیو بنائی تھی. وہاں پر شفاعت ہوٹل ہیں، دیگر کافی سارے ہوٹل ہیں. تو وہاں پہ شفاعت ہوٹل والوں کے پاس کافی سارے لوگ گئے ہیں، انہیں مناسب 6-7 ہزار روپے میں کمرہ ملتا رہا. اسی طرح وہاں پر نیچے 3 بیڈ کا ایک کاٹیج ہے وجاہت صاحب کا، وہ بھی بڑا زبردست ہے. وہ بھی 6 ہزار روپے روم کے حساب سے 18 ہزار پر ڈے پہ دیتے ہیں. 3 روم ہے، 7 لابی ہے، بڑا پورا فل فلیٹ. جو بڑی فیملیز ہیں ان کے لیے بڑا اچھا ہے. تو وہ بھی اگر کوئی کسی بندے کو چاہیے تو ہمارا واٹس ایپ نمبر موجود ہے، لیکن وہ اگر خالی ہو تو پھر ہم آپ کو دلوا سکتے ہیں. عموماً زیادہ تر بک ہی رہتا ہے، لیکن ہماری کوشش ہوتی ہے کہ اگر وہ خالی ہو تو ہم کسی نہ کسی بندے کو وہاں پر اکوموڈیٹ کر لیں. اسی طرح خانسپور ہے، خانسپور کے بھی دیگر جو ہوٹلز ہیں ان کی انفارمیشن بھی انشاءاللہ آپ کو دیں گے. اور یوں کوشش کریں گے کہ یہ سفر جو ہمارا ہوگا اس میں سے زیادہ معلومات لے کے ہم آپ تک پہنچا سکیں. اور اس کے ساتھ ساتھ اگر موسم کی بات کریں تو یہ موسم کنٹینیو کرے گا اور یہ 27 تاریخ تک ایسا ہی موسم رہنا ہے. کبھی بادل ہوں گے، کبھی رمجم ہوگی، کبھی بادل نیچے زمین پہ آئے ہوئے ہوں گے. اور خوبصورتی اسی موسم کی ہے نتھیا گلی اور گلیات اور مری کی کہ یہ وہ موسم ہے کہ جس میں بادل آپ کے بالکل پاس ہوتے ہیں. اور کبھی کبھار تو ایسا بھی ہوتا ہے کہ بادلوں کے شاید آپ اوپر ہوں اور بادل نیچے ہوں. تو یہ ساری جو ڈیٹیل ہے بتانے کا مقصد بھی یہی ہے کہ اگر آپ ان دنوں میں نتھیا گلی اور مری کا رخ اختیار کرتے ہیں تو پھر آپ کو یہ خوبصورت مناظر دیکھنے کو مل سکتے ہیں. اچھا، ایک اور بات بھی ہے کہ بجٹ مینیج کرنے کا طریقہ کار. تو ایک چیز میں یہ آپ کو بتاتا چلوں، اگر آپ اپنی گاڑی میں آ رہے ہیں تو مری اور نتھیا گلی کا سارا ٹور کر کے آپ پنڈی تک، باقی کا نہیں، پنڈی سے آگے آپ اپنے ارینجمنٹس خود کر لیں تو تقریباً 7 سے 10 ہزار کا فیول لگتا ہے. ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ وہاں پر گاڑی کتنی چلاتے ہیں. اسی طرح آپ اگر ساری جگہ دیکھنے کی میں بات کروں جس میں مری ہے، نتھیا گلی ہے، خانسپور ہے، ایوبیہ ہے، تو تقریباً اتنا گاڑی فیول جو ہے وہ 7 سے 10 ہزار روپے کا کھا جاتی ہے. مختلف گاڑیاں مختلف ان کی ایوریج ہوتی ہے. اسی طرح اگر میں بات کروں کہ اگر آپ رینٹ والی گاڑی پہ آتے ہیں تو پھر آپ کو گاڑی کا رینٹ یعنی کہ 2 نائٹ 3 ڈیز کا ٹور کرنے کے لیے آتے ہیں تو 18 ہزار روپیہ 6 ہزار روپے کے حساب سے گاڑی کا رینٹ ہے. 1.5 ہزار ڈرائیور کا کھانا پینا رہائش. تو یہ تقریباً 6 اور 18 24 یعنی کہ 23-23.5 ہزار روپیہ یہ لگتا ہے. اور اگر 10 ہزار فیول کا لگے تو 33 سے 35 ہزار روپیہ آپ کا ٹوٹل ٹرانسپورٹ کا خرچہ ہے پنڈی سے کسی ایک چھوٹی فیملی کے لیے جو کار اپنی بک کرا کے لاتے ہیں. اور پلس پھر ہوٹل کا اگر آپ ڈال لیں 2 نائٹ کا 5 ہزار والا ہوٹل لیتے ہیں، 10 ہزار ڈال لیں، 20 ہزار والا ہوٹل لیتے ہیں تو پھر 20 ہزار بیچ میں ڈال لیں یعنی کہ 10 ہزار پر ڈے کے حساب سے تو 20 ہزار روپیہ اگر وہ ڈالتے ہیں تو تقریباً 50-60 ہزار روپیہ آپ کا ایک ٹور جو ہے وہ ایکسپینڈیچر ایک فیملی کا لے لیتا ہے. اور اس سے بھی آسان طریقہ اگر آپ لوکل ٹرانسپورٹ سفر کرتے ہیں تو پھر وہ آپ کو 450 روپیہ مری کا اور آگے اتنا ہی غالباً ٹوٹل 700 روپیہ پر ہیڈ کے حساب سے ایک فیملی ہے تو اس حساب سے آپ کا خرچہ ہوتا ہے. تو آج کی ویڈیو اتنی تھی، مجھے اجازت دیں. پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد.